بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خدا در انتظار حمد مانی، محمد چشم براہ تنانی. خدا مد آفرین مصطفیٰ بس، محمد حامد حمد خدا بس. محمد استمی خواہم خدا را، خدایا است حب مصطفیٰ را. قابل ستائش عزیز دوستوں، بھائیوں، بزرگوں، آج جمعے کی اس مختصر سی محفل میں آپ حضرات کے سامنے پھر حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور مجھے قرآن و سنت کے مطابق سچ حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیز دوستوں، جیسا کہ پچھلے جمعوں کے تسلسل سے یہ بات چل رہی تھی کہ اسباب محبت کتنے ہیں اور وہ اسباب محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے اندر پائے جاتے ہیں کہ نہیں. ایک سبب پر پچھلے جمعے کچھ گزارشات عرض کی تھی کہ کسی ذات کے حسین و جمیل ہونے کی وجہ سے اس سے محبت کی جاتی ہے. آج انشاءاللہ تعالی دوسرے سبب پر کچھ بات کریں گے، جبکہ عزیز دوستوں یہ سبب ایسا ہے کہ جمعے کی محفلیں اس کے متحمل نہیں ہو سکتی. دوسرا سبب ہے کمال، کہ کسی انسان سے اس وقت بھی محبت کی جاتی ہے جب اس کے اندر کچھ کمالات ہوں. جب بات آئے
आमिना के लाल और रहमते कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो अजीज दोस्तों, आपके किन कमालात का तस्करा किया जाए? आपके कमालात और महासिन इतने ज्यादा हैं कि कायनात का कोई इंसान उनको शुमार और बयान नहीं कर सकता। अरबी का एक शायर था, उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा पर 40,000 अशार कहे। किसी एक जात पर 40,000 अशार कहना ये कोई मामूली बात नहीं है। लेकिन जो उसने आखिरी 2 शेर कहे, 40,000 अशार एक तरफ और उसके आखिरी 2 अशार एक तरफ, बड़ी अजीब बात कह गया। उर्दू के एक नाटकों शायर गुजरे हैं, हाल ही में उनका इंतकाल हुआ, हफीज साहब। उन्होंने उन अशार का उर्दू में तर्जुमा किया, शेर की जुबान में। फरमाया, फकीर फिक्र रखा मदा बाकी है। हमारी फिक्र की बुलंदियां, हमारी फसाहत, हमारी बलागत, हमारी तशबीहें, हमारे इस्तिआरे, हमारी ज़बान और बयान की तमाम हदें खत्म हो गई हैं, लेकिन आमना के लाल तेरी तारीफ तक नहीं पहुंच सकी। फकीर फिक्र रसा मदा बाकी है, कलम ने आबला का मदा बाकी है। हमने कलम से तेरी तारीफ को लिखना शुरू किया, कलमें घिस चुकी हैं, लेकिन तेरी तारीफ खत्म होने पर नहीं आती। कलम है आबला का मदा बाकी है, वरक तमाम हुआ। आमना के दुर्रे यतीम तेरी तारीफ करते करते हमारे रजिस्टर, हमारे सफात और हमारी ब्याज खत्म हो गई। हमें वर्ष नहीं मिलते कि तेरी तारीफ और सना उसके ऊपर लिख सके। और आखिर में कहते हैं, तमाम उम्र लिखा मदा बाकी है, कि मेरे महबूब वर्ष तो खत्म हो ही गए, कलमें तो घिस ही गई, हमारी फिक्रें जवाब दे गई, लेकिन तेरी तारीफ तमाम उम्र लिखते रहे, तेरी तारीफ खत्म होने पर नहीं आई। तेरी तारीफ नहीं खत्म होती। अजीज दोस्तों, और ये कमालात रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने के बाद ही नहीं मिले, बल्कि आपके नबी बनने से पहले भी अल्लाह ताला ने आपके अंदर इतने कमालात दिए कि अरब आपसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे। हम तो कहते हैं ना, नबी से मोहब्बत कमालात की वजह से की जाए,